বর্ষা হবার কিন্তু উত্তর ছতিশগড়ে এর প্রভাব আজ অধিকাংশ জায়গায় বর্ষা হয়ে পড়ে এবং গোটি দুইটি জায়গায় প্রবল বর্ষা হবার সম্ভাবনা রয়েছে কালীঠার এই ঘূর্ণিবয়ের কুড়ি প্রভাব পড়ব না কিন্তু ম্যানমার এবং এর নিকটস্থ পূর্ব বঙ্গোপসাগরের গতকাল যে ঘূর্ণিবয়টি সৃষ্টি হয়েছিল তাহা আজ সেইস্থানের হি কেন্দ্রীভূত यहाँ धीरे धीरे उत्तर पश्चिम दिउ गति पूर्व केन्द्रीय बङोपसगर ए निकटस्थ उत्तर को बङोपसगरको पच्चिस तारिखे आसि केन्द्रीभूत हो यहाँ गोट लघुचाप क्षेत्र परिणत यह गोटे लघुचाप क्षेत्र हिसाब हिसाबले पश्चिम उत्तर पश्चिम दिउ गति ओडा उपकूल आडको मुहैब त उपकूल ओडा छब्बिस तारिख पाखु बलय एवं लघुचाप क्षेत्र र प्रभाव वर्षा आरम्भ हैबो 26 तारिक 27 तारिक रे अतिका वर्षा हैबो एवं 28 तारिक रे अभ्यन्त्रण ओडिसा रे वर्षा है एवं एवं धीरे-धीरे उपकुल ओडिसा रे वर्षा कमीबो